अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप सभी का। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप इस चैनल पर क्या क्या सीखेंगे। मैं आपको इस चैनल पर सिखाऊंगा एमएस वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट। ये तीनों सॉफ्टवेयर मैं आपको बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा और फिर बाद में मैं आपको एडवांस लेवल तक ले जाऊंगा। जो हमारी हर वीडियो आने वाली है आपने इसे मुकम्मल वॉच करना है ताकि आपसे कोई इम्पोर्टेंट क्लिप मिस ना हो जाए। अगर आप इसे मुकम्मल वॉच करते हैं तो मैं आपको इस बात की गारंटी देता हूं कि आप ये तीनों सॉफ्टवेयर तो मुकम्मल सीख ही जाओगे, बल्कि आप इसमें एक्सपर्ट भी बन जाओगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर करें ताकि आपकी वजह से किसी और का भी फ़ायदा हो जाए। मैं आपको सबसे पहले जो सॉफ्टवेयर सिखाऊंगा वो है एमएस वर्ड। एमएस वर्ड में आपको पहले बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा और फिर बाद में मैं आपको एडवांस लेवल तक ले जाऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मेरा नाम है मोहम्मद ईशान और आप देख रहे हैं हमारा चैनल सी कंप्यूटर स्किल्स। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि एमएस वर्ड है क्या। तो चलिए हम ये पता कर लेते हैं कि एमएस वर्ड क्या है। एमएस वर्ड क्या है? एमएस वर्ड एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है। ये माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से बनाया गया है। एमएस वर्ड टाइपिंग, डॉक्यूमेंट बनाने और एडिटिंग के लिए इस्तेमाल होता है। इसमें आप सेगमेंट, सीवी, लेटर और पीडीएफ फाइल बना सकते हैं। ये कॉलेज, स्कूल और ऑफिस के लिए बहुत ही मुफीद सॉफ्टवेयर है। उम्मीद है कि आपको यहाँ तक समझ आ गई होगी कि एमएस वर्ड है क्या। अगर आपको ये समझ आ गई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर अपने दोस्तों तक शेयर करें। तो चलें हम सबसे पहले सीखते हैं एमएस वर्ड को ओपन करना। वैसे तो एमएस वर्ड को ओपन करने के बहुत से सारे तरीके हैं, जिनमें से कुछ मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहला तरीका यह है कि आप स्टार्ट बटन में जाएंगे, इसे क्लिक करेंगे, इसे स्क्रॉल बटन के साथ स्क्रॉल करेंगे और एमएस वर्ड को तलाश करके भी आप इसे ओपन कर सकते हैं। साथ ही में सर्च बॉक्स भी दिया हुआ है, आप इसमें सर्च करके भी एमएस वर्ड को ओपन कर सकते हैं। मेरा पेन हुआ पड़ा है इसलिए ये सामने आ गया। आप यहाँ पर सर्च करेंगे तो यहाँ से भी आप क्लिक करके इसे ओपन कर सकते हैं। अगला तरीका यह है कि आप अपना माउस का राइट बटन क्लिक करेंगे तो यहाँ न्यू में जाएंगे। यहाँ पर ये ऑप्शन देखने को मिल रही है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट। आप इसको क्लिक करेंगे तो एक शॉर्टकट बन जाएगी। आप इसे क्लिक करेंगे तो एमएस वर्ड ओपन हो जाएगा। ये कुछ तरीके थे एमएस वर्ड को ओपन करने के। और यहाँ से भी आप इसे डबल क्लिक से ओपन कर सकते हैं। डेस्कटॉप पर जो एमएस वर्ड दिखाई देता है आप इसे डबल क्लिक से ओपन कर सकते हैं। हम इसे डबल क्लिक से ओपन कर लेते हैं। ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट जो हमें दिखाई दे रहा है हम इसे ओपन करेंगे तो ये इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा। सबसे पहले ये जो हमें पट्टी दिखाई दे रही है इसका नाम है रिबन। इसमें आपको ये जो 3-4 टूल नज़र आ रहे हैं इन्हें कहते हैं क्विक एक्सेस टूल बार। और इनमें आपको 2-3 बटन भी नज़र आ रहे होंगे, जिसमें से पहले का नाम अंडो है और दूसरे बटन का नाम रीडो है। और साथ ही में अगर आपने कोई और टूल इसमें शामिल करना है तो आप इसमें शामिल कर सकते हैं। यहाँ से आप यहाँ से क्विक एक्सेस टूल बार में जाएंगे। यहाँ से आप कोई भी अगर टूल शामिल करना चाहें तो यहाँ से शामिल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने एक सेव की शामिल कर दी। अगर आप यहाँ से कोई टूल बार ख़त्म करना चाहते हैं तो यहाँ से राइट क्लिक करेंगे, ये रिमूव फ्रॉम क्विक एक्सेस टूल बार, यहाँ से क्लिक करके इसे ख़त्म भी कर सकते हैं। और दूसरा तरीका इसका ये है कि आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ से जहाँ पर क्लिक है सेव, जो चीज़ आपने सेव की होगी यहाँ से आप इसे डबल क्लिक से ख़त्म कर सकते हैं। इसके सामने ये जो हमें पट्टी ये जो दिखाई दे रही है इसका नाम है रिबन। इसी के सामने हम जाते हैं। इसके सामने जो हमें ये बटन दिखाई दे रहा है इसे हम मिनिमाइज़ कहते हैं। इसके सामने जो बटन है मैक्सिमाइज है और इसके सामने वाला बटन क्लोज है। हम इसे मिनिमाइज इस बटन के साथ कर सकते हैं
اور اسے میکسیمائز یعنی بڑا اور چھوٹا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانا چاہتے ہیں تو آپ اپنا ماؤس یہاں پر رکھیں گے اور یہاں سے آپ لیفٹ کلک کے ساتھ ڈریگ کر کے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جا سکتے ہیں۔ اگر آپ اسے چھوٹا یا بڑا کرنا چاہیں تو آپ اسے چھوٹا یا بڑا بھی کر سکتے ہیں، یعنی آپ اپنا ماؤس اس کے ایک کونے پر رکھیں گے اور لیفٹ کلک کے ساتھ اسے ڈریگ کر کے آپ چھوٹا یا بڑا کر سکتے ہیں۔ اسی طرح دوسری سائڈ سے بھی آپ کر سکتے ہیں اور نیچے سے بھی آپ چھوٹا یا بڑا کر سکتے ہیں اور اوپر سے بھی۔ اور اسی کے اوپر یہ جو باقی بٹن آپ کو دکھائی دے رہے ہیں انہیں ہم کہتے ہیں ٹیبس۔ یہاں پر یہ بہت سارے ٹیبس ہیں جس میں مختلف ٹیب کا مختلف کام ہے، جیسے کہ فائل میں مختلف ٹیبس ہیں اور مختلف بٹن ہیں۔ اسی طرح ہوم میں مختلف بٹن ہیں جن کا مختلف کام ہے۔ اسی طرح آگے انسرٹ ہے، اس میں بھی مختلف بٹن ہیں جن کا مختلف کام ہے، جو میں آپ کو آنے والی ویڈیو میں ہر بٹن بھی بتاؤں گا آپ کو، اور ان کا کام بھی بتاؤں گا اور انہیں استعمال کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا۔ سب سے پہلے آتا ہے انفو میں آپ یہ چیزیں دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں آپ ڈاکومنٹ کا نام، فائل کا سائز، کب بنایا گیا، آخری بار کب ایڈٹ ہوا، آفر کا نام، ڈاکومنٹ کو پروٹیکٹ کرنا، پاسورڈ لگانا، فائل کو شیئر یا سیو کرنا۔ آگے ہمارا آتا ہے نیو سے ہم ایک نیا ڈاکومنٹ اوپن کر سکتے ہیں، ایک نیا ڈاکومنٹ کریٹ کر سکتے ہیں۔ آگے آتا ہے اوپن۔ اگر ہم اوپن کو کلک کرتے ہیں تو ہمارے جو ڈاکومنٹ سیو ہیں وہ ہمارے سامنے شو ہو جائیں گے۔ ہم اسے کلک کر کے اپنا جو ڈاکومنٹ سیو ہے اسے اوپن کر سکتے ہیں۔ آگے سیو کا آپشن آتا ہے، ہم سیو کے ذریعے اپنے ڈاکومنٹ کو سیو کر سکتے ہیں۔ آگے سیو ایز آتا ہے، سیو ایز کے ذریعے ہم اپنے ڈاکومنٹ کو ایک ہی ڈاکومنٹ کو ایک سے دوسری جگہ اور دوسرے نام سے سیو کر سکتے ہیں۔ آگے پرنٹ کا آپشن آتا ہے، ہم اس کے اوپر کلک کر کے پرنٹ کر سکتے ہیں۔ آگے شیئر کا آپشن آتا ہے، ہم اپنے ڈاکومنٹ کو ای میل وغیرہ کے ذریعے شیئر کر سکتے ہیں۔ آگے ایکسپورٹ کا آپشن آتا ہے، ہم اپنے ڈاکومنٹ کو PDF میں چینج کر سکتے ہیں۔ آگے کلوز کا آپشن ایکسپورٹ کا آپشن آتا ہے، ہم اس کے ذریعے اپنے ڈاکومنٹ کو PDF میں کنورٹ کر سکتے ہیں۔ آگے کلوز کا آپشن آتا ہے، ہم اپنے ورڈ کو اس کے ذریعے کلوز بھی کر سکتے ہیں۔ آگے اکاؤنٹ کا آپشن آتا ہے، ہم اسے اپنا کوئی اکاؤنٹ بھی دے سکتے ہیں۔ آگے سیٹنگ کا آپشن آتا ہے جو آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح ہم سب سے نیچے آتے ہیں اور سب سے نیچے یہ پیج 1 of 1 لکھا ہے، اس لائن کو ہم کہتے ہیں اسٹیٹس بار، اور یہاں پر ہم جو بھی اپنا کوئی ورڈ وغیرہ لکھتے ہیں، ٹائپ وغیرہ کرتے ہیں تو یہ یہاں پر شو کرے گا۔ یہ یہاں پر پیج نمبر بھی شو کرے گا اور اسپیس کے ساتھ جتنے بھی ورڈ آپ لکھیں گے وہ سارے شو کرے گا۔ جیسے میں لکھتا ہوں، جیسے کہ میں نے ایک چھوٹا سا پیراگراف کریٹ کر دیا ہے، یہ اس نے ورڈ کی تعداد بھی بتا دی ہے اور اس نے پیج نمبر بھی بتا دیا ہے، یعنی یہ ایک پیج پہ اور اتنے ورڈز ہیں، اسپیس کو ملا کے یہ سب ورڈ شامل ہیں اس میں۔ اور اسی کے سامنے ہم آ جاتے ہیں، اسے ہم کہتے ہیں ریڈ میٹ اور اسے ہم کہتے ہیں پرنٹ لے آؤٹ۔ آگے اس بٹن کو ہم کہتے ہیں ویب لے آؤٹ، اور اس کے آگے ہمیں یہ جو بار نظر آتا ہے اس کے ذریعے ہم اسے زوم ان اور زوم آؤٹ کر سکتے ہیں، مائنس سے زوم آؤٹ اور پلس سے زوم ان کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہاں تک یہ چیزیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ تو آج کے لیے یہاں تک۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ویڈیو کو اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کریں تاکہ آپ کی وجہ سے کسی اور کو بھی فائدہ ہو جائے۔ تو ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔